औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, एक दिन मैं अपनी दुकान पर गया। जुमे का दिन था, जुमे वाला दिन था। जुमे का टाइम हुआ, मैंने दुकान बंद की और जुमा करीब मस्जिद में पढ़ा। वैसे मैं घर चला जाया करता था, खाना वगैरह खा के घर के करीब जो मस्जिद है वहाँ पढ़ता था। लेकिन उस दिन पता नहीं मेरे जहन में क्या आया, मैंने कहा चलो छोड़ो यार, आज खाना शाम को ही खाएंगे। मैं आपको ऐसा वाकया बताने लगा हूँ कि अल्लाह ताला के हुक्म से, अल्लाह के हुक्म से मुझे बंदा कहने लगा 2 करोड़ 80 लाख रुपए का कर्जा था, ख़त्म हो गया। मैं बताता हूँ, यानी अल्लाह ताला देखिए सबब लगाता है। मैं अपना पहले वाकया आपको बताऊं कि मैंने जुमा उस दिन पढ़ा, साथ ही मेरे दुकान के मस्जिद थी। हाँ, ये इतना बता दूं कि अब मेरे पास दुकान नहीं है। ये 15 साल से भी पीछे, 20 साल पुरानी बात बता रहा हूँ। जुमा पढ़ा, दुकान आके दोबारा मैंने खोल ली। अब ज़ाहिर है मेरे जुमे के दिन ज़्यादातर लोग दूसरे टाइम छुट्टी कर जाते हैं। जो जिस रोड पर मेरी दुकान थी तकरीबन सारा बंद था, मैंने खोला हुआ था और मेरे सामने अदालतें, कचहरियाँ, थाना शाना मौजूद था। वहाँ से एक बंदा आया, मुंशी मुंशी था या कोई टैपिस्ट था, टैपिंग करने वाले होते हैं ना, बैठे होते हैं। तो एक वकील भी आ गया, निकल आया कोल्ड ड्रिंक पीने के लिए। वकील से मेरी बातें शुरू हो गई और वो मुंशी खड़ा था, वो भी बीच में बातों में लग गया। उसने मुझे 5 रुपए का नोट दिया। क्या, गौर कीजिएगा कि भाई ये चीज़ दे दें। लो जी, मैंने वो चीज़ दी, 5 रुपए लिए। अभी मेरे जो मेरा गल्ला था जिसमें पैसे रखते हैं उसमें कुछ नहीं था, कुछ थोड़े से नोट थे, क्योंकि मैं ज़ाहिर है दुकान बंद कर चला गया। नोट सारे गिन के, जो सेल थी पीछे कर दी होती है, दोबारा फिर करके गिनना जो होता है। थोड़ी देर उससे 10 मिनट बातें करके कहने लगा बकाया। मैंने कहा 5 रुपए दिए, पूरे हो गए। कहने लगा मैंने 500 रुपये आपको दिया, 5 रुपये नहीं दिए। तू मैं शुरू हो गई। मैं परेशान हो गया, मेरा दिल उदास हो गया। 20 साल पहले दोस्तों, जब इतनी सस्तपाइयाँ थी, ये पंजाबी का लफ्ज़ है सस्तपाई, जब इतना सस्ता दौर था कि यकीन करें कि उस दौर में 10,000 रुपये तोला सोना था। 10,000 रुपये, आज 2.25 लाख रुपये तोला सोना हो चुका है। सोचें कितनी वो सस्ता दौर था। तो 500 रुपया एक बला थी। मेरा ख्याल है कि 5,000 का नोट भी उस दौर में नहीं था। 5,000 का नोट नजर आ रहा है। तो मुझे इतना सदमा हुआ, कहने लगा ये है वो है। मैंने कहा मेरा गला चेक कर ले यार, इसमें तो है ही नहीं है। कहने लगा मैंने दिया है 5, मैं कुरान पर कहता हाथ रखूंगा। तो बस, और मैं भी वजू में था, ज़ाहिर है जुमा पढ़ के आया। 5 रुपए का नोट जो उसने दिया पड़ा था। मेरे पास सूरह यासीन थी, ज़ाहिर है मैं वज़ाइफ करने वाला बंदा हूँ। सूरह यासीन लाई मैंने, उसको दी। मैंने कहा रख हाथ। उसने सूरह यासीन पर हाथ रखा, कहने लगा मैंने 500 दिया। लो जी सरकार, 495 रुपये मैंने उसे 5 रुपये ज़ाहिर उसने चीज़ दी थी। कहने लगा बकाया मेरा 2। ज़ाहिर है उस दौर में कोई अगर 5 की चीज़ लेके 100 का मुझे नोट पहले निकाल ले तो मैं चीज़ ही नहीं देता था। मैं कहता था मैं टूटे हुए मेरे पास नहीं है, तो 500 पर मैं कहाँ देता है जी। तो 495 ले गया। मैं बड़ा उदास हुआ और इसी सना में एक और बंदा भी आ गया। वो वकील जो मेरे पास खड़ा था वो भी चला गया। अब जनाब क्या था, कहने लगा यार तू परेशान ना हो, मैं तुझे वजीफ़ा बताता हूँ। वजीफ़ा मैं आपको पहले बता देता हूँ, या अल्लाह या वहाबु अस्तगफिरुल्लाह। कहने लगा आज रात पढ़, कल देख लेना तेरे साथ क्या होगा। यकीन करें, जो उसने तरीकाकार बताया, हाथ की उंगलियों पर पढ़ना था। मैंने पढ़ा। अगले दिन मेरी उस दौर में कमाई 200-250 रुपया थी, इससे ऊपर नहीं थी। काम है तो थोड़ा ही था, लेकिन फिर भी इतने भी बड़े थे। यकीन करें कि 200-250 तो अगले दिन मैंने कमाया। 500 रुपया एक खाम खा मुझे बच गया। यानी एक चावल की बोरी लेने वाला बंदा आ गया। मैंने कहा चावल तो मैंने रखे ही नहीं है। कहने लगा पता लगवा दें। तो मैं आगे होल सेल, एक बहुत बड़ी दुकान थी, वहाँ से पता लगवाया। उसने कहा ठीक है भाई, आप दुकानदार हैं, हमारे हमसाए हैं, ठीक है आप इतने की बेच दें। मैंने जाके बेची, पैसे जाके मैंने उसको दिए ना, उसने पैसे गिन के 500 रुपये मुझे निकाल के दे दिए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर पढ़े लिखे कमेंट में। अब जनाब मेरे जान में जान आ गई कि वो तो अल्लाह का वली था, और जिसने ये मुझे वजीफा बताया मैं तो उसको जानता भी नहीं था, पहली बार देखा। लो जी, उसके बाद मैंने बड़े लोगों को ये अमल बताया है जी।
بڑے لوگوں کا میں نے بتایا. ایک بندہ کہتا ہے کہ مجھے 2,80,00,000 روپیہ مجھ پہ قرضہ تھا. جو یہ وظیفہ جو میں ابھی آپ کو بتانے لگا ہوں کر کے اللہ تعالیٰ نے مجھے اس سے نجات دی. عمل آپ کو بتاتا ہوں. گزارش ہے ویڈیو کو لائک کریں, چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو ضرور آن کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو پر وقت ملتی رہے. تو بھائیوں بہنوں بڑا میں حیران ہوا. میں نے کہا یار دیکھیں اب غور کریں, دکان ہے میری, 300-400 روپے بچتا ہے, ٹھیک ہے بچ گیا. ایک ایسے ذریعے سے میرے پاس پیسہ آیا جو میرا تصور نہیں تھا. ہیں جی, میرے دکان سے 7-8 دکانیں پیچھے لین پر ایک بہت بڑا ہول سیلر ہے. اس کے پاس ہر چیز موجود ہے, پنساری بھی ہے اور اس طرح کریانہ وغیرہ. تو بندہ جو مجھے چاول لینے آیا نا, ہلکا پھلکا جاننے والا تھا, کہنے لگا بھائی اچھا میں نے اسے یہ بھی نہیں کہا کہ بھائی چاول اتنے کے ہیں. میں نے یہ بھی نہیں کہا کہ بھائی اب میں مثال جاتا ہوں کہتا ہوں بھائی بوری کتنے کی ہے چاول کی. بندہ کہتا ہے 2500 روپے کی. تو میں آ کے جو گاہک ہوتا ہے اسے کہتا ہوں بھائی 3000 دیا. میں نے یہ بھی نہیں کہا. میں اس کے پاس گیا, میں نے کہا جی گاہک کو چاول دینا ہے ایک بوری, یہ توڑا جو ہوتا ہے چاول کا, یہ دے دیں, کتنے کی دیں گے؟ اس نے کہا اتنے کی بوری ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے جی دیں. میں بڑا اٹھایا, میں نے وہ 25 کلو میرے لیے کچھ بھی نہیں تھا. اب خیر نہیں اٹھا سکتا. تو 25 کلو اٹھایا, اس کو دیا, پیسے لیے, گنے, ٹھیک ہے جی بھائی جان, اب ٹھیک ہے جی یار کوئی نہیں, مدد کر دی. وہ میں جو 2500 روپے تھا لے کے گیا نا, اس نے گنے اور 500 نکال کے دے دیا. میں نے کہا بھائی زیادہ نہیں ہے, 2500 ہی ہے. کہنے لگا بھائی 2000 کا ہی ہے, آپ دکاندار ہیں نا تو آپ کو بھی تو بچت ہونی چاہیے نا. بڑا میں یقین کریں میں آج بھی یہ سوچتا ہوں, میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اچھا یہ وظیفہ کیا ہے کہ یا اللہ سوچ کر کہ یا اللہ میری یہ حاجت ہے. کوئی آپ کی حاجت ہو, پریشانی ہو, کر کے دیکھیے گا. یا اللہ ہو یا وہاب ہو استغفر اللہ. ایک تسبیح ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھنے کا کمال آپ کو بتا رہا ہوں. اچھا جی 100 مرتبہ یہ آپ نے یا اللہ ہو یا وہاب ہو استغفر اللہ آرام سے پڑھنا ہے. استغفر اللہ. دیکھیں کوئی غلطی نہیں کرنی. ہاں اگر آپ یہ پڑھ سکیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, مثال کے طور پر آپ پڑھتے ہیں یا اللہ یا وہاب استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, میں کہتا ہوں بیسٹ ہے. لیکن نہیں آتا اگر آپ کو, ویسے وظیفہ یہی ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفر اللہ تھمبنیل پر میں نے اس لیے لکھا اور آپ کو اس لیے بتایا کہ زیادہ تر لوگ بیچارے کہتے ہیں ہمیں نہیں آتا, کیا کریں, اور یاد بھی نہیں ہوتا. تو پھر کس طرح پڑھنا ہے؟ ایک تسبیح انگلیوں پر, ٹھیک ہے, یا اللہ یا وہاب استغفر اللہ, ٹھیک ہے. پھر دوسرا یا اللہ یا وہاب استغفر اللہ, یا اللہ یا وہاب استغفر اللہ. اب یہ 100 بار پڑھ کے 1000 بار تسبیح پر پڑھ لیں. ظاہر آپ تسبیح پر وہ بھی ہاتھ پر پڑھ سکتے ہیں آپ. ٹوٹل یہ عمل 1100 بار کا, لیکن 100 بار آپ نے ہاتھوں پر پڑھنا ہے. یہ یاد رکھیے آپ کے ہاتھ میں, یہ میرا جو ہے نا یہ رائٹ ہینڈ ہے, یاد رکھیے گا. آپ ہو سکتا ہے اسے بایاں ہاتھ سمجھتے ہو, بایاں نہیں ہے یہ لیفٹ نہیں ہے, رائٹ ہینڈ ہے. کیمرے کی وجہ سے آپ کو نظر آ, اس لیے تو میں یہ ہاتھ اٹھا کے بات کرتا رہتا ہوں. لوگ کہتے ہیں یار تو کھبا ہاتھ نال گلاں کرنا ہے, سلام بھی. اب سلام بھی میں اس طرح کر کے جاتا ہوں. پتہ ہے کیوں؟ لوگوں کو جو نظر آتا ہے نا وہی دیکھتے ہیں, وہ پیچھے بیک گراؤنڈ نہیں دیکھتے کہ کیا ہے. کیمرہ لگا ہوا ہے, فرنٹ کیمرہ ہے یہ موبائل کا, اس میں ظاہر ہے یہ آئینے کی طرح ہوتا ہے, الٹا نظر آتا ہے. میں سیدھا بھی کر سکتا ہوں لیکن اب میرا دل نہیں کرتا. کتنے سال ہو گئے ویڈیو بناتے, عادت بن گئی ہے. تو بہرحال آپ نے چلو یہ اس ہاتھ سے سکھا دیتا ہوں آپ کو. آپ اس کو محل رائٹ ہینڈ سمجھتے ہیں. آپ نے رائٹ ہینڈ پر 100 مرتبہ پڑھ کے 1000 مرتبہ تسبیح پر, آپ 1100 بار بھی پڑھ سکتے ہیں, لیکن پھر گنے وہ کیسے, تنگ پڑ جاؤ گے. 1100 بار 100 مرتبہ ہاتھوں پر پڑھیں اور 1000 بار پڑھیں یا اللہ یا وہاب استغفر اللہ. ایک ہی دن میں آپ کی مراد پوری ہو جاتی ہے جی. میری تو ایک دن میں ہو گئی تھی, بعد میں پڑھنے کی ضرورت نہیں پڑی. لیکن اگر آپ کا حاجت نہیں پوری ہو رہی تو پڑھتے رہیں, کوئی مسئلہ نہیں. کچھ تھوڑا یار تھوڑا جا ٹائم لا لو, زندگی تھوڑی جیے, دنیا آخرت تھوڑی سنور جائے گی ہے جی. آپ کی دنیا و آخرت بہترین ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ آپ کو جس چیز پر ہاتھ رکھو گے اللہ دے گا.
आजमा लो इस अमल को। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।